सो कोट पैकिंग मुनीब एंड एग्जीक्यूटिव प्लीजिंग का सिलसिला है, हसनात जिसको पॉइंट करें. टेल मी, ये जो अतर साहब कह रहे थे कि सिर्फ ईज़ के लिए, क्या ये सिर्फ फ़कत सहूलत कारी के लिए, जबकि इस मुल्क के वज़ीर दिफा बड़े फ़ख्र से एतराफ़ करते हैं कि एक अनकॉन्स्टिट्यूशनली सही बट बेहतरीन निज़ाम चल रहा है? देखिए, इशू यहाँ पर यह है कि मेरे नज़दीक एक तो हमें अब बहुत सी चीज़ों पर हैरान नहीं होना चाहिए. वो इसलिए क्योंकि जिस तरह से ये मामलात चल रहे हैं, ये शायद कोई वक्ती सहूलत के लिए या उसके लिए नहीं है. देखिए, ये निज़ाम जिस तरह से बना है, इसको आप इख्तिसार से बताऊंगा कि ये निज़ाम पहले बना, फिर इस निज़ाम ने अपने आप को मजबूत करने के लिए अपनी जड़ें मजबूत की, फिर खुद को इंसुलेट किया, फिर अपने इस निज़ाम के लिए जो इरिटेंट्स थे उन्हें दूर किया. और अब ये तमाम सब कुछ जो हम देख रहे हैं, चाहे आप उसे कोर्ट पैकिंग कहें, चाहे आप उसे जुडिशरी के अंदर एग्जीक्यूटिव की इंग्रेस कहें, चाहे आप उसे 26वीं मगर यानी मुनीब, मुझे तरमीम इस कहें. बात से इख्तलाफ है. देखिए, निज़ाम भी तो एक ज़ाब्ते के तहत चलता है ना. अनप्रेसिडेंटेड हो तो मैं फिर भी कहूं कि हमें शौक नहीं होना चाहिए. अनकॉन्स्टिट्यूशनल के ऊपर तो बार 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 शौक होना चाहिए और एक बार फिर शौक होना चाहिए. फेक इट देखिए बट बी शॉक. देखिए, बात ये है कि चलें, इफ यूड लाइक टू से इट, आप जरूर उसको करें, बट ऑब्वियसली इन द मिडल ऑफ ऑल दिस मैं तो पिछले 2-3 साल से जो इस चीज को ऑब्जर्व कर रहा हूँ, तो मुझे इतना तो अंदाजा 2-3 साल पहले ही था कि अब जारी बात है. देखिए, हर दफा नई नई प्रेसिडेंट सेट किए जाते हैं. हमने 2018 से पहले और 2018 के बाद कुछ प्रेसिडेंट सेट होते हुए देखे. अब हमने 2024 से पहले और उसके बाद कुछ प्रेसिडेंट सेट होते देखे. एंड माइंड यू, ये चीजें ऐसे ही चलती रहेंगी. मुझे कम से कम कोई शक शुबा नहीं है कि आने वाला दौर जो है उसके अंदर नए प्रेसिडेंट सेट किए जाएंगे, और हमारे लिए, मेरे लिए, आपके और ये लिए, प्रेसिडेंट्स असद साहब के लिए. कॉन्स्टिट्यूशनल होंगे या अनकॉन्स्टिट्यूशनल भी हो सकते हैं? जी, आप इन्हें सुप्रा कॉन्स्टिट्यूशनल कह सकते हैं. और हसनात साहब के लिए, मेरे लिए, आपके लिए, हम सब जो सारे इस प्रोग्राम में हैं, हम ये कहने पर मजबूर होंगे कि अच्छा, ये हमने पहले नहीं देखा था, हाँ, ये चीज हमारे लिए नई है. सुप्रा तो कॉन्स्टिट्यूशनल, ये बड़ी या इंटरेस्टिंग बात आप कर रहे हैं या अतर साहब. सुप्रा कॉन्स्टिट्यूशनल प्रेसिडेंट्स देखने के लिए मजीद कमर कस लीजिए. उसमें क्या क्या हो सकता है सर? एक 27वीं अमेंडमेंट की भी जिक्र हो रहा है, वो किस नौयत और खदोखाल की होगी? क्या खबर है आपके पास? देखिए, 27वीं तरमीम के हवाले से तो बहुत सारी बातें की जा रही हैं. अब आप देख लेना कि कॉन्स्टिट्यूशन इस वक्त कहाँ पे है. अगर ये इकदाम कोई ऐसी सियासी जमात कर रही होती, कुछ ऐसे लोग कर रहे होते जिनके हवाले से आपको कोई शक होता, माजी के अंदर उनकी कोई तारीख होती, लेकिन जो लोग मसलसल ये कहते रहे कि जनाब हमने हाइब्रिड निज़ाम ख़त्म करना है, सेलेक्टेड को फारिग करना है, अब अगर आके वो ये कह रहे हैं कि हाइब्रिड निज़ाम मुल्क के लिए बेहतरीन है और 1990 की दिहाई में नाफिज हो जाना चाहिए था. ऑल्दो कि जब उस वक्त नवाज शरीफ साहब को जहांगीर करामत साहब ने कहा था कि नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल बना लो, तो जहांगीर करामत साहब से उन्होंने इस्तीफा ले लिया था. मसला ये है कि इस वक्त ये निज़ाम इस तरह चल रहा क्यों है. बिल्कुल आप बात ये कंप्लीट करें, बिकॉज अतर देखिए, निजाम इस तरह चल रहा क्यों है, इसके अंदर पीटीआई की भी तो बहुत कोताही है ना. देखिए, 15-16 सीटों के साथ बीबी ने तिगनी का नाच नचा दिया 2/3 अक्सरियत वाली हुकूमत को. आज ये कितनी भारी भरकम जमात है, मगर कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा. क्या फर्क पड़ रहा है? देखिए, इसमें दो चीजें. एक तो चीज ये है कि ये इम्पैक्ट वाइज, बाकी देखें उस पर मैं आता हूं, ये निजाम इस तरह बनाया क्यों जा रहा है. होता यह है कि आपके जहन में एक विजन होता है और उस विजन के तहत आप एक निजाम बनाते हैं, लेकिन जब आप खौफ के तहत किसी मैच की स्ट्रेटेजी बनाएं या पॉलिटिकल स्ट्रेटेजी बनाएं, तो फिर वो जो है मसला बनता है. आप ये जो अभी भी सब कुछ हो रहा है, ये सिर्फ एक सियासी खौफ के तहत हो रहा है. आप क्या समझती हैं कि भुट्टो के जानशीन और ज़ियाउल हक के सियासी वारिस जो हैं वो जमहूरियत के लिए इकट्ठे हुए हैं? ये खौफ की वजह से इकट्ठे हुए हैं कि एक तीसरी कुव्वत ऐसी है जो हमें सियासी तौर पे खा जाएगी, और उसी को काउंटर करने के लिए कभी ये सुप्रा कॉन्स्टिट्यूशनल आप उसे कह लें, या कोई और अच्छा सा आप इसको नाम दे दें, कोई मेटाफोर इस्तेमाल कर लें. मसला ये है कि ये सिर्फ और सिर्फ एक शख्स के खौफ की वजह से पूरे निज़ाम को उखाड़ा जा रहा है. क्या ये जायज़ है? क्या ये मुनासिब है? क्या सिर्फ एक छोटे से सियासी खौफ की वजह से आप पूरे निज़ाम को ऊपर नीचे कर देंगे? क्या ये निज़ाम कायम रह सकता है? नहीं जी, कभी भी ये निज़ाम कायम नहीं रह सकता. अगर आप इसी तरह चलाते रहेंगे तो आप देखेंगे कभी ना कभी ये सारी चीज़ें रिवर्स होंगी. माजी के अंदर भी हम देखते रहे. ये कभी ना कभी से क्या मुराद है? क्योंकि नागुज़ीर तो कोई नहीं, हम सब ने कब्रों की तरफ ही बढ़ना है. कभी ना कभी तो कुछ होना है, सब कुछ ही होना है. बट राइट नाउ तो लग रहा है कि मजीद तवालत ही बख्शी जाएगी इस निज़ाम को. ये इसी तरह ही चलना है, बिकॉज ये फॉर व्हाटएवर ईज यू आर टॉकिंग अबाउट, ये दोनों पीपीपी नून लीग साथ आए हैं. Have they not essentially ensured they're going nowhere? देखिए, ये लाइफलेस निज़ाम है. जिन लोगों ने निज़ाम सर पे उठाया हुआ है या कंधे पे उठाया हुआ है, कितनी देर तक ये सियासी लाशें वो भी उठा के रखेंगे?
آپ کو لگتا ہے کہ کہیں منیب کے پاس خبر ہے، مجھے لگ رہا ہے اطہر مسکرا دیے. کتنی دیر منیب کتنی کے دیر پاس تو ویسے ہی خبریں کافی ہوتی ہیں، ہمارے بھائی ہیں، پر مسئلہ یہ ہے کہ کب تک میں یا منیب بھائی یا ہم لوگ اپنے کندھوں کے بوجھ پہ اس نظام کو اٹھائی رکھیں گے؟ جنہوں نے سیاسی طور پہ اس کو نظام کو آگے لے کے چلنا ہے ان کے پاس کچھ نہیں ہے جی دینے کے منیب، لیے. نازک کندھے کتنی دیر یہ بوجھ اٹھائے پھریں گے؟ دیکھیے پہلے تو ہمیں اس غلط فہمی میں نہیں ہونا چاہیے، مجھے آپ کو، اطہر بھائی کو یا اسناد صاحب کو، کہ کبھی ہمارے کندھے درکار ہوں گے. جو نظام چلا رہے ہیں ان کے کندھے، ان کے ہاتھ، ان کے بازو ہم سے بہت مضبوط ہے. بات یہ ہے کہ جس طرح سے دیکھیں، اب ہم کہہ رہے ہیں نا، یہ نظام، یہ کانسٹیٹیوشن یا انکانسٹیٹیوشن، دیکھیں اس میں نا جو یہ ایلیمنٹ ہے، یہ آپ نے کیا جی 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 یہ جو مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی یا جو بھی اس وقت حکومت ہے، کیا یہ انہوں نے مجبور کیا ہوا ہے؟ آج ظاہری بات ہے، یہ حکومت کس کے زور پر بنی اور چل رہی ہے؟ دیکھیے مقتدرہ کے زور پر، اسٹیبلشمنٹ کے زور پر. کیا یہ اسٹیبلشمنٹ کو مجبور کر سکتے ہیں کہ نہیں بھئی آپ ہماری مدد کریں، اور آپ نے کرنی ہے، بالکل آپ کو، ہمیں چاہیے آپ کی مدد، اور آپ پر لازم ہے کہ آپ ہماری مدد کریں؟ ایسا نہیں ہے. دیکھیے یہ جس طرح سے چیزیں چلنا شروع ہوئی تھی، جہاں سے شروع ہوئی تھی، میں جو عمران خان صاحب نے اپنے پھر بات، ہم دیکھیے کہاں سے شروع کرتے ہیں، نہیں یہ نہیں، سلسلہ میں شروع تو کہاں صرف سے خبر ہوا؟ نہیں، میں تو صرف آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں یہ ختم کہاں ہوگا سلسلہ، شروع کہاں ہوا وہ تو ہم سب دیکھ رہے ہیں، مگر یہ دیکھیے میں صرف اتنی بات آپ کو یہ جی عرض کر دیتا ہوں کہ اس سے پہلے میں صرف یہ ایک تھوڑا سا کیویٹ لگا دیتا ہوں کہ جو آج کی حقیقت ہے وہ میں صرف بیان کر سکتا ہوں بحیثیت ایک خبر کی. وہ یہ ہے کہ یہ نظام 27ویں ترمیم کرے، پونی 27ویں کرے، 27.5ویں کرے، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ان کی ضرورت کے اوپر. فی الحال اس نظام نے اپنی جو نظریں ہیں وہ گاڑی ہوئی ہیں بہت آگے تک. وہ عمل پیرا ہو پاتے ہیں، اس پہ وہ حاصل کر پاتے ہیں جو پرپیچوٹی وہ چاہتے ہیں کہ اس کو پرپیچویٹ کیا جائے، اینڈ فار لانگر پیریڈ آف ٹائم کیا جائے. کس طریقے سے کیا جائے، اس کی کیا شکل بنتی ہے، مجھے فرینکلی نہیں پتا. لیکن مجھے اتنا پتا ہے کہ جو شخصیات، جو چہرے آپ کو آج نظر آ رہے ہیں، وہ پلان کر رہے ہیں لمبے عرصے کے لیے. ہم نے ماضی میں بھی پلاننگز دیکھی ہیں، 10 ایئر لیکن پلان اس بھی وقت دیکھا تھا، ابھی بھی کچھ اسی نوعیت کا دکھ رہا ہے آپ کو. جی، لیکن نہیں، وہ ماضی کے پلانز ہم نے سنے ضرور تھے، وہ چیزیں اور تھی، لیکن اس وقت جو معاملات ہیں وہ نظریں بہت آگے تک دیکھی جا رہی ہیں اور پلان کیا جا رہا 10 سے بھی آگے ہے. یہ ہو منیب؟ پاتا ہے. اب دیکھیے اب یہ اتنے ڈائریکٹ چیزیں آپ، میں نہیں، میں کیوں اتنا، نہیں پوچھ سکتی. دیکھیں نا، اگر الیکشن کمیشن ایسے جوکس کریک کر سکتا ہے جس طرح اطہر بھائی کر رہے ہیں کہ ہم نہ سیاسی دباؤ میں آتے ہیں، نہ ہی کوئی سستی شہرت کے لیے کوئی کام کرتے ہیں، تو میں بھی تو کچھ پوچھ سکتی ہوں. دیکھیے آپ میرے لیے، میری بہن ہے، بہت محترم ہے، لیکن آپ یہ تو نہیں چاہیں گی نا کہ آپ کے بھائی کے لیے کوئی مسائل پیدا ہوں، یا آپ کے بھائی کے کندھوں کے اوپر. ابھی تو میں نے اپنے کندھے بچا لیے، اطہر بھائی کے بھی بچا لیے، تو آپ نہیں چاہیں گی کہ آپ کے بھائی کے کندھے کرش ہو جائیں. تو آپ ایسے سوال مجھ سے برائے مہربانی نہ کریں جس میں آپ مجھ سے ٹائم فریم مانگ رہی ہیں. ہاں میں یہ آپ کو ضرور بتا رہا ہوں بحیثیت ایک عام سے صحافی کے، کہ لمبا ٹائم ہے. اب وہ 5 سال چلے، وہ 7 سال چلے، وہ 8 سال چلے، اس کی نوعیت کیا ہوگی مجھے نہیں پتا.